सो है गाइज, मैं एक बार फिर से आ गया तुम्हारा भाई शाहरुख शेख और सबका वेलकम किया जाता है हमारे यूट्यूब चैनल पे। सो गाइज, तो आज का टाइटल और थंबनेल आप सब लोगों ने देख लिया होगा, तो आपको पता होगा कि हम किस टॉपिक के ऊपर बात करने और किस रिलेटेड बात करना। तो गाइज, आज का जो बयान है किस्मत के ऊपर है, जो किस्मत में लिखा हुआ होगा वो हमें मिलेगा वगैरह, वैसा कुछ बयान है। तो बयान काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो आप सब लोग भी बयान को पूरा देखिए और बयान थोड़ा बहुत भी अच्छा लगा तो लाइक शेयर जरूर, चैनल को सब्सक्राइब करें गाइज। तो लेट्स गो। और प्लीज़ गाइज, चैनल पे जो नए पहले प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। तो गाइज मिलते हैं सीधा वीडियो के अंदर और देखते हैं वीडियो के अंदर हमें क्या कुछ नया देखने को मिलता है। तो लेट्स गो वीडियो को। किस्मत का लिखा हुआ तो शख्स तो को बयान मिलता काफी है, इंटरेस्टिंग ये बात होने तय वाला, है। तो बयान पूरा सुनना। मुझे और आपको वही मिल रहा है जो हमारी किस्मत में लिखा है, उससे एक हब्बा भी, एक दाना भी कम नहीं मिलेगा और एक ज्यादा नहीं मिलेगा। सही हदीस है, बुखारी की दीगर कुतुब हदीस में मौजूद है। जब बच्चा शिकमे मादर में 120 दिन का होता है, तो 4 माह का जब बच्चा शिकमे मादर में होता काफी है अच्छी तो वीडियो उसकी गाइस। रूह फूंकी जाती है, तो फरिश्ता आके उसकी उम्र भी लिख जाता है, उसका शकी और सईद होना भी लिख जाता है और उसका रिज्क भी लिख जाता है। तो रिज्क क्या जो बात है। लिखा गया वो हमें मिलेगा, और जब जब मिलना है तब तब मिलेगा। जो लिखा गया है वो बहर सूरत हमें हासिल होगा। अब वो जो हमारी किस्मत का रिज्क है, उसके हुसूल का जरिया क्या है? बजरिया हलाल मिलता है या उसके ज़राए हुसूल के वो हराम है? तो ये अल्लाह के ज़िक्र को छोड़ने की सज़ा ये है कि मिला वही जो किस्मत का था, लेकिन दौलत उस्मान ना मिली, दौलत कारून मिली। ओके। लिखा जो था, मकसूम था, मिला वही, एक दाना भी ज़्यादा नहीं मिला और एक दाना भी कम नहीं मिला, लेकिन उसकी सज़ा काटनी पड़ेगी, इसलिए कि हुसूल के ज़राए हराम थे। तो हज़रत इकरमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, कसबन हरामन। तो मईशत तंग कैसे होती है? बंदा कहता है कि ये तो बड़ा कमा रहा है, लेकिन कमा बजरिया हराम रहा है। अल्लाह अकबर। बाज़ कुछ लोग मेहनत करके भी हराम कमाते हैं। हमने देखा कि इस गर्मी में जो लोग मजदूरी करते हैं, और बिलखुसूस लोहे की भट्टी पे जो काम करने वाले हैं, कितना सख्त काम है, लेकिन वहां भी जो है वो चाहे 15-20 मिनट बहुत ही जो है वो बढ़िया बयान है गाइस, बहुत खयानत करके अपने उस रिस्क को हराम बना लें और नाजायज कर लें। इतनी मुशक्कत के बावजूद भी कीती कतरी पई खू मोहम्मद ते सिक्का बने ज़रदा। तो एक सौदा ऐसे भी बिक जाता अगर 2 मिनट ग्राहक को देता, लेकिन झूठी कसम खा ली, बिल्कुल। और वो लेके चला गया, सौदा तो बिक गया लेकिन जरिया उसका हराम हो गया। ये जरा देखिए, झूठी कसम खाने वाले को अल्लाह नजर रहमत से, सही बात है गाइस, इतनी बड़ी सजा है उसकी, और ना बिकता कोई और आके ले जाता। जो किस्मत में लिखा है वो तो आपका हर सूरत में होगा, लेकिन कुछ लोगों को अल्लाह के ज़िक्र को छोड़ने का नतीजा ये मिलता है कि फिर वो उनके ज़राए आमदनी जो होते हैं, मेहनत के बावजूद भी कसब हराम हो जाता है किसी न किसी वजह से। कई लोग दूध इकट्ठा करते रहते हैं, आखिर में एक कतरा पेशाब का डाल देते हैं। सादा मिसाल आपके सामने रखो, कितनी मेहनत से वो किया था, तो अपनी सारी मेहनत को ज़ाया कर देते हैं और हराम का टांका लगा देते हैं। एक कतरे से वो सारा ज़ाया कर बैठते हैं। तो ये अल्लाह के जिक्र से मुंह मोड़ने का नतीजा है। जब तुम्हारे दिल अल्लाह की याद से खाली हो जाएंगे, तुम्हारी जिंदगियों में कुरान नहीं होगा, तुम्हारी जिंदगियों के अंदर इस्लाम के उजाले नहीं होंगे, तो फिर नतीजा क्या होगा कि मईशत दनक क्या है? कसबन हरामन। दूसरा माना कि तंग जिंदगी, तल्ख जिंदगी, जो हज़रत अब्दुल्ला इब्न अब्बास से। काफी अच्छी वीडियो गाइस। ये उम्मत खलीफा बिला फसल, खलीफा अव्वल, अमीरुल मोमिनीन हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की मरहून मिन्नत है, उनकी एहसान मंद है। इकबाल ने कहा था, आ अमन नास बर मौलाए मा, आ कलीम अव्वले सीनाए मा।
ہستی او کشت ملت راچوں ابر ثانی اسنین و غار و بدر و قبر. کہتے ہیں کہ وہ شخص جس نے ہمارے آقا و مولا پہ سب سے زیادہ احسانات کیے، اور میرے آقا کریم نے ارشاد فرمایا میرے اوپر جس نے بھی کوئی نیکی کی میں اس کا بدلہ چکا دیا دنیا پر ہی، لیکن ایک ابو بکر ایسے ہیں جن کی نیکیوں کا بدلہ قیامت کے دن رب ہی چکائے گا. یہ حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا. اور پھر میں ما نفعنی مال احد قط، ما نفعنی مال ابی بکر، مجھے کسی کے مال نے اتنا نفع نہیں دیا جتنا ابو بکر کے مال نے نفع دیا. اپنا سب کچھ حضور کی راہوں میں نچھاور کر دیا، مال پیش کیا، جان پیش کی، اولاد پیش کی، وقت دیا، ایک ایک سانس حضور کے نام کر دی. کہتے ہیں حضور علیہ السلام کا سایہ نہیں تھا، لیکن ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سایہ بن کے حضور کے ساتھ رہے، سائے کی طرح حضور کے ساتھ رہے. بدر کے ساتھی، حضر کے ساتھی، سفر کے ساتھی، غار کے ساتھی، حد ہو گئی مزار کے ساتھی. اللہ اکبر. ایک دن حضور بہت ہی بڑھیا ایسے بیان نکل رہے ہیں ہے، مسجد نبوی سے تو کوئی لوگ داخل ہو رہے تھے، تو حضور کے دائیں ہاتھ میں ابو بکر کا ہاتھ تھا، بائیں میں حضرت عمر کا ہاتھ تھا. تو حضور ایسے دونوں کے ہاتھ پکڑ کے باہر نکل رہے تھے، تو کسی کو اندر آتے دیکھا تو اس کو دیکھ کر کے کہا قیامت کے دن ہم قبروں سے یوں ہی اٹھائے جائیں گے. میرے دائیں ہاتھ میں ابو بکر کا ہاتھ ہوگا، بائیں ہاتھ میں عمر کا ہاتھ ہوگا. اللہ اکبر. سیدہ کہول اہل الجنہ، جنت کے بوڑھوں کا سردار کہا. ابو بکر فی الجنہ، جنت کی بشارت دی. عشرہ مبشرہ میں سے پہلا نام حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا. فرمایا میرے دو وزیر آسمان پہ ہیں، دو وزیر زمین پہ ہیں. آسمان پہ میرے دو وزیروں کا نام جبرائیل و میکائیل ہے، اور زمین پہ اوپر میرے دو جو وزیر ہیں، ایک کا نام ابو بکر ہے، ایک کا نام عمر ہے. تو کیا شان ہے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ. ہر نبی کا صحابی عظمتوں کے معراج پہ ہے، لیکن جو شان حضور کے اس جان نثار کو دی گئی ہے، اللہ اکبر. قرآن نے بھی کہا نا وَثَانِيَ اثْنَيْنِ إِذْ هُمَا فِي الْغَارِ. اللہ اکبر. دو میں سے دوسرا. بالکل. اللہ اکبر. جب وہ سو گائز تو بیان کافی انٹرسٹنگ ہونے والا، تو بیان پورا اس سننا. لفظ کی خوبصورتی ملاحظہ کیجئے، دو میں سے دوسرا. اوکے. حضرت عمر کہا کرتے تھے، حضرت صدیق اکبر کا ذکر کرتے ساتھ رو پڑتے اور کہتے کہ ابو بکر میری ساری زندگی کی نیکیاں لے لیں، وہ غار والی ایک نیکی مجھے دے دیں. ساری نیکیاں زندگی کی ابو بکر، کافی اچھی ویڈیو گائز. ایک نیکی غار والی مجھے دے دیں. تو ان کی ساری نیکیاں ایک طرف اور ابو بکر کی ایک نیکی ایک طرف. اور حضرت عمر کہا کرتے تھے کاش میں ابو بکر کے سینے کا بال ہی ہوتا. کوئی کم شان ہے؟ یہ حضرت عمر کہہ رہے ہیں. یہ عمر جس کے بارے میں میرے حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ میرے بعد اگر نبوت کا دروازہ بند نہ ہوا ہوتا، میرے بعد اگر کسی نے نبی ہونا ہوتا تو وہ عمر ہوتا. اتنی شانوں کے مالک. ان الشیطان یفر من ظل عمر، شیطان عمر کے سائے کو دیکھ کے بھاگ جاتا ہے. وہ عمر کہہ رہے ہیں کاش میں ابو بکر کے سینے پر لگا ہوا بال ہی ہوتا. یہ شان ہے، یہ عظمت ہے. سارے حضور کے صحابی عظمتوں کے معراج پر، لیکن ان کی شان ہی بکری ہے. کسی پنجاب شاعر نے کہا کہ سارے یار نبی دے سونے، نہیں کوئی اینا یاراں ورگا، نہ کوئی ہویا نہ کوئی ہوسی، اینا جان نثاراں ورگا، نہ اس دھرتی پیدا کیتا، اینا یاراں ورگا، اعظم شان صدیق کی دساں اکو یار ہزاراں ورگا. وہ عظمتوں کی کس معراج پہ امن الناس بر مولائے ماں، کلیم اول سینائے ماں، ہستی او کشت ملت راچو ابر، ثانی سنین و غار و بدر و قبر. بدر کے بھی ساتھی، قبر کے بھی ساتھی، مزار کے بھی ساتھی، غار کے بھی ساتھی. اور کھیت اسلام کی کھیتی کے لیے ابر بہار کی طرح برسے اور سیراب کر گئے. اور اس امت کے لیے انہوں نے جو کام کیا وہ انہی کا مقصوم
बिल्कुल। सही बात है, सही बात है गाइस। सो गाइज, तो बयान काफ़ी इंटरेस्टिंग था और काफ़ी ज़्यादा अच्छा था, जिसमें बहुत कुछ बताया गया, बहुत छोटी छोटी चीज़ें बताई गई जो गाइज हर शख्स को सुननी चाहिए और समझनी चाहिए। जैसे कि इसके अंदर बताया गया कि भगवान ने या ईश्वर अल्लाह जो भी कहे तो हम, ठीक है ना, अपने किस्मत में जो गाइज लिखा हुआ वो हमसे कोई नहीं छीन सकता है, और जो हमारी किस्मत में नहीं है वो हमारे पास आकर भी चला जाएगा। तो ऐसा कुछ बयान था और काफ़ी इंटरेस्टिंग बयान था, और इसमें गाइज बहुत अच्छे मैसेज भी थे, ठीक है ना, और इनके समझाने का तरीका गाइज काफ़ी अलग है और इनका अंदाज़ काफ़ी अलग है, ठीक है ना, समझाने का। तो मुझे तो ओवरऑल बयान काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा, और आप सब लोग को भी कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना। मिलते गाइज किसी नेक्स्ट वीडियो के अंदर, जब तक के लिए बाय, लव।